बहुत शुक्रिया। आई गॉट मौलाना इमरान बशीर साहब है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? बहुत बहुत शुक्रिया इमरान भाई। हम सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। मौलाना आपसे शुरू करेंगे। शौहर मेरा नुफ़क़ा नहीं देते, क्या मैं उनके वॉलेट से पैसे निकाल सकती हूँ? एक सवाल भेजा है हमको समीना ने कराची से कि वो मुझे खर्चे के पैसे नहीं देते, क्या मैं उनके वॉलेट में से पैसा निकाल सकती हूँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये तो गैर अखलाक़ी हरकत है। वो भी गलत कर रहा है, ये भी गलत करे, तो दोनों बराबर हो जाएंगे। अलबत्ता उसको शौहर को चाहिए, उसके ज़िम्मे वाजिब है कि वो ख़र्चा दे, नहीं दे रहा, लेकिन वो पैसे नहीं निकाल सकते। नहीं निकाल सकते। ऑल राइट जी, ऑल राइट। दूसरा सवाल है आपसे है, बिला वजह कैंची चलाने से लड़ाई होती है, क्या ये दुरुस्त है? नहीं, ये बिल्कुल फजूल बात है, इसके अंदर कोई दुरुस्त नहीं है। इस्लाम इन छोटी छोटी चीज़ों को बिल्कुल एंटरटेन नहीं करता। खुदा का वास्ता इसको सुन लीजिएगा, बिकॉज ये आपके सवालात हैं। मैं जब पूछ रहा हूँ, इसका मकसद ये नहीं है कि सुन के आप दोबारा भी यही सवाल करें। अगर कह दिया गया कि लड़ाई नहीं होती तो नहीं होती। नहीं होती। ऑल राइट जी। अगर कोई शिकारी किसी ख़ता से किसी इंसान को गोली मार दे, क्या उसे भी सज़ा होगी? देखें, ख़ता होती है, और ये चीज़ जो है कि शिकारी किसी जानवर को टारगेट कर रहा था और इंसान उस पर लग गया, तो ज़ाहिर है अब ये तो नहीं है कि उसने ख़ता से किया या जानबूझ के, ये तो गवाह होंगे। इसके लिए पूरा शरई एक मसला है जहाँ उसको देखना पड़ेगा। ओके अच्छा जी। ये बात किस हद तक दुरुस्त है कि सीधी आँख झपके तो अच्छा होता है, उल्टी आँख झपके तो बुरा होता है? नहीं, इसकी कोई। अच्छा, ये हमसे लोग पूछते हैं, मैं आपको सच बताऊं, और ये वो चाहते हैं कि उलमा इसका जवाब दें। उलमा इसका वो एक आदमी बैठा होता ना बाहर रोड के ऊपर, उसके पास एक आदमी चला गया वो चेक कराने के लिए नजूमी के पास, मेरे दाएं हाथ में खारिश हो रही है, इसका क्या मतलब है? उसने कहा आपको पैसे मिलेंगे। उसने कहा बाएं में हो रही है, इसका मतलब है कि पैसे चले जाएंगे। फिर उसने कहा दाएं पाँव में खारिश हो रही है। उसने कहा आप सफ़र करेंगे। उसने कहा बाएं पाँव में भी खारिश हो रही है। उसने कहा उठ फलाने टिंगरे, तो ये तो खुद पूरी खारिश पड़ी हुई है। तो ये एक फितरती की चीज़ें हैं इंसान के साथ, छोटी बड़ी, उसको कहाँ से कहाँ जोड़ देते हैं। कहीं पूछते हैं काला कुत्ता रास्ता काट जाए, काली बिल्ली काट जाए। तो मैं अक्सर ये दोस्तों से कहता हूँ कि काली बिल्ली या काले कुत्ते से कुछ नहीं होता, काले करतूतों से बड़ा कुछ होता है, उससे बचें। तो बिल्ली से भी तो पूछ लो कि उसका क्या हुआ। अच्छा, सबरोसो को ज़रा शॉर्ट दिखा दीजिएगा। ये कमाल किस्म की सबरोसो की जो चिकन पॉपर्स हैं ये बने हैं। थैंक यू सो मच सबरोसो, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, क्या शरारती बच्चों को शैतान कहना गलत है? हाँ जी, बिल्कुल गलत है। शरारती बच्चों को शरारती कहा जाएगा, शैतान नहीं कहा जाएगा, क्योंकि शैतान ज़ाहिर बात है अल्लाह ताला की। इस तरह से वो कह देते हैं शैतान कहीं का, ये गलत नहीं, है। बिल्कुल गलत है, मना है सख्ती से, नहीं कहना चाहिए। शरारती रब की रहमत से दूर का माना बनता है इसका। ठीक है, मतलब आपको नहीं कहना चाहिए, नहीं, परहेज़ कीजिए जी। अच्छा, बीवी पर सास और ससुर की खिदमत लाजिम है या सिर्फ शौहर की? सिर्फ शौहर की, और अगर वो करे तो वो उनका एहसान है। और घर बसाने के लिए अगर वो हाथ बठाए और उनको ट्रीट करे जैसे कि वालिद और वालदा को, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। इससे मोहब्बतें बढ़ेंगी, क़ुरबतें आएंगी। लेकिन साहब में छोटी सी एक बात मैं अर्ज़ करना चाहूँगा। इसमें मैं अपनी तमाम माँ बहन बेटियों से हाथ जोड़ के दरख्वास्त करूँगा कि अम्मा फ़ातिमा का, जिनका हम नाम लेकर अपना सारा कुछ निशावर करते हैं, उनको जब घर के सारे काम, चक्की चलाना, घर के बच्चों को संभालना, हज़ली की खिदमत, सारे मामलात, सूद काटना, तो फ़ातिमा बिनते असद जो हज़रत फ़ातिमा की सास थी, कहा बेटा मेरी खिदमत तुम छोड़ दो। कहा आप सिर्फ अली की वालदा नहीं है, मेरी भी आप वालदा। सुभान अल्लाह। इसी बात पर ब्रेक है, ब्रेक के बाद। अच्छा जी, हम यहाँ आते हैं। मुझे बताइएगा, क्या अपनी ज़िंदगी में अपने आज़ा की डोनेशन इस्लाम में जायज़ है? देखें, ये अमानत है, और अल्लाह की अमानत को इंसान अपने मर्ज़ी से आगे नहीं दे सकता। शरीयत में तो ये ममनू है, नहीं दे सकता। ऐसा काम करना जिसमें जान जाने का कभी अंदेशा हो, जैसे मौत के कुएं में बाइक चलाना, लेकिन पैसे के लिए, क्या ये जायज़ है? अब जो अपने उसका ये ट्रेडिशन ही यही है, उसका उस पेशा ही यही है इसका बेचारे का, तो वो करता है, लेकिन उसको चाहिए कि वो दूसरा कोई पेशा तलाश करे। वैसे नाजायज़ है, मना है। बच्चों को कहाँ से खिलाएगा कहाँ से? मैंने अर्ज़ किया ना कि जब तक है ये कर रहा है, कोशिश करता रहे कि दूसरा तलाश कर ले। गैर मुस्लिम के त्यौहार में जाना और उन्हें मुबारकबाद देना सही है? नहीं, बचना चाहिए इससे। बचना चाहिए। अच्छा, मेरी रंगत काली है और मेरे रिश्ते नहीं आ रहे, तो क्या मैं वाइटनिंग इंजेक्शन लगवा सकती हूँ?
دیکھیں یہ تو اس کے اپنے ذات کے اوپر ہے باقی، لیکن جس حیت میں اللہ نے جس کو رکھا ہے، اگر وہ آپ سے محبت کرنے والا ہوگا تو آپ کے اسی رنگ اور اسی عادت پہ بھی کر لے گا، نہیں کرنے والا ہوگا تو جو بھی کریں اس چیز کے تانے بعد میں ملے گا، لیکن جو اللہ کی طرف سے چیز ہے ہم اس پہ راضی ہو جائیں۔ لیکن اگر ایک فیشن کے لیے میک اپ ہے، چیزیں ہیں، تو وہ عورتوں کے لیے جائز ہے۔ کیا اخلاقاً نامحرم سے حال چال پوچھنا اور بات چیت کرنا صحیح ہے؟ اخلاقاً بھی اگر آپ آج موقع دیں گے نا تو یہ آگے بات بڑھتی چلی جائے گی۔ کہتے ہیں کہ نزلے کو روکو کہ بخاری نہ آئے، اسی لیے بہتر ہے کہ نامحرمات سے پرہیز کیا جائے۔ آج کے دور میں اتنے ٹیکسز لگے ہوئے ہیں کہ اگر کوئی ٹیکس کی چوری کرے تو وہ گناہ گار ہوگا۔ دیکھیے حکومت جو چیزیں ہمارے اوپر عائد کرتی ہے اس کو پورا کرنا چاہیے، اس کو آگے پیچھے کرنا ٹھیک نہیں ہے، پورا کرنا چاہیے۔ ہمارا ایک ملکی، ایک پاکستانی ہونے کے ناطے سے ہمارا یہ حق بنتا ہے کہ ہم اس کو پورا ادا کریں۔ چور یا ڈاکو کو خود پکڑ کے سزا دینا جائز ہے اسلام میں؟ نہیں، یہ ریاست کا ہے، ریاست کا حصہ ہے، ریاست کا حصہ۔ اور اگر ریاست نہ کر پائے یہ تو ریاست خود ایسا لوگوں کو قانون ہاتھ میں دینے کا موقع دے تو پھر بھی ریاست مجرم ہے، عوام اپنے طور پہ ایسا کچھ نہیں کر سکتی، ورنہ ہر آدمی ایک دوسرے کا محاسبہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ آج بات دوغلے پن کی ہو رہی تھی، باس کے کہنے پہ جاسوسی کرنا غیبت کے زمرے میں تو نہیں آئے گا؟ بہت اگر شرعی معاملات ایسے ہیں، جو شرعی معاملات ہیں اس کے اندر اگر وہ زیادتی کر رہا ہے تو اس کی اصلاح کے حوالے سے اگر کسی کو بتایا جا رہا ہے کہ تم اس تک پہنچ کر یہ بات پہنچا دو تو پھر یہ غیبت نہیں ہے اصلاح کے حوالے سے۔ لیکن اگر یہ کہ وہ یہ بھی چاہتا ہے کہ جی صحیح نہ ہو کوئی بھی معاملہ، بس چٹخارے کے لیے کر رہا ہے، ارے باس تو ایسا ہے، باس آ جائے تو اس کے سامنے ایسا کھڑا ہو جائے، تو پھر یہ غلط ہے، یہ غیبت ہے، بری بات ہے۔ نہیں، باس کے کہنے پہ کسی کی جاسوسی کرنا، یہ سوال تھا۔ باس کے کہنے پہ کسی کی جاسوسی کرنا؟ ہاں، نہیں بالکل نہیں۔ اچھا جی، وائی فائی چوری کا استعمال کرنا جائز ہے؟ نہیں، اجازت لے کے کرنا چاہیے، کیونکہ کسی نے کیا پیکج کروایا ہوا فری بھی ہو تو پھر بھی پوچھ کے کرنا چاہیے۔ نہیں، یہ سوالات ہیں، دیکھیے باتیں لوگوں کے ذہن کے اندر ایک چیز آتی ہے کہ چھوٹا گناہ ہے یا بڑا گناہ ہے، اس سے ہوگا یا نہیں ہوگا، تو چوری کے وائی فائی استعمال کرنا نہیں، ٹھیک نہیں۔ نہیں، ٹھیک نہیں ہے۔ عام دنوں میں ذخیرہ اندوزی کرنا صحیح ہے؟ ذخیرہ اندوزی کو مستقل منع کیا گیا، باقی اس حد تک ذخیرہ اندوزی کرنا جس سے ریٹ اوپر چلا جائے اور غریب عوام کے اوپر وہ متاثر ہو اور معاملات ریٹ کے اعتبار سے غلط ہوں، وہ ٹھیک نہیں ہے۔ ویسے ذخیرہ اندوزی وہ تمام لوگ جو اپنے مفاد کے لیے ایک بات کرتے ہیں اور دوسرے مفاد کے لیے دوسری بات کرتے ہیں، خود اس جگہ اپنے آپ کو نہیں لا کے پرکھتے، ان کے لیے کیا حکم ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن بدترین لوگ وہ ہوں گے جن کے دنیا میں دو چہرے تھے۔ تو فرمایا وہ کیسے؟ کہا مجلس میں ایک چہرہ لے کے آتے تھے اور وہاں سے دوسرا چہرہ لے کے جاتے تھے۔ پھر حضرت عمار فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا جس کے دنیا میں دو چہرے تھے، دو زبانیں تھیں، تو قیامت والے دن اس کو دو زبانیں آگ کی دی جائیں گی۔ سنن ابو داؤد کی حدیث سے دو زبانیں آگ کی دی جائے گی، جو دغلا پن کر کے دکھائے گا۔ تو دغلا پن کسی بھی صورت میں صحیح نہیں ہے۔ اچھا، ڈبل سٹینڈرڈز کے بارے میں بات ہے کہ یہ میرے لیے صحیح ہے، آپ کے لیے درست نہیں ہے، یا اپنے ذاتی مفاد کے لیے یہ میرے لیے ٹھیک ہے، آپ کے لیے صحیح نہیں ہے، تو کیا یہ اس میں؟ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے خطبہ حجت الوداع میں واضح فرما دیا تھا کہ کسی گورے کو کسی کالے پر، کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے، سارے انسان سٹیٹس کے لحاظ سے برابر ہیں، ڈبل سٹینڈرڈز نہیں؟ ڈبل سٹینڈرڈز کی کوئی گنجائش نہیں۔ بریک جی، بریک کے بعد